अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि FIA के अंदर तकरीबन 5 साल बाद 1390 से ज़ायद पोजीशंस अनाउंस हुई हैं। इन पोजीशंस में असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, UDC, LDC, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, कांस्टेबल और कांस्टेबल ड्राइवर की पोजीशंस शामिल हैं। इन सब में अप्लाई करने की आखिरी तारीख़ 4 मई 2026 थी, लेकिन अब से कुछ देर पहले FIA की जानिब से एक प्रेस रिलीज़ जारी होती है और उस प्रेस रिलीज़ में बताया गया है कि FIA में अप्लाई करने की तारीख़ को एक्सटेंड किया जा रहा है और अब आप 11 मई 2026 तक अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई तो आप सब लोगों का इंशाल्लाह हो जाएगा। तो तैयारी कैसे करनी है? जी हाँ, उस तैयारी के लिए आप बुरहान्स प्रिपरेटरी एकेडमी के प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत से बच्चों को याद होगा कि 2021-22 के अंदर जब ये पोजीशंस अनाउंस हुई थी, जिसमें सब इंस्पेक्टर, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, असिस्टेंट LDC, UDC, कांस्टेबल ड्राइवर्स की पोजीशंस थी, तो हमारे इस प्लेटफॉर्म से आप सब लोगों को तैयारी करवाई गई थी और उस तैयारी के नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह 60+ बच्चे, जिनमें सब इंस्पेक्टर, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, कांस्टेबल ड्राइवर, असिस्टेंट LDC और UDC आज माशाल्लाह से FIA में सर्व कर रहे हैं। तो उसी ट्रैक रिकॉर्ड को साथ रखते हुए हमने दोबारा से इसकी तैयारी का सिलसिला शुरू किया है और हमारी क्लासेस को तकरीबन 5 से 6 दिन हो चुके हैं, जिनमें हम जो सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं उसमें पाकिस्तान स्टडीज़, इस्लामिक स्टडीज़, जनरल साइंस, इंग्लिश, जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स, कंप्यूटर एसेंशियल्स और बेसिक मैथ्स शामिल हैं। सारे थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स मैं आपको ख़ुद पढ़ाऊँगा। हाँ, अलबत्ता जो मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट है उसके लिए हमने एक स्पेशल टीचर हायर किया है जिनका नाम है इंजीनियर तैयब साहब। वो इंशाल्लाह आपको मैथ्स का हर वो टॉपिक पढ़ाएंगे जो एग्ज़ाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, तो सबसे पहले ये याद रख लीजिएगा कि हमारी क्लासेस का आगाज़ हो चुका है। अगर आप हमारी क्लासेस को ज्वाइन करते हैं तो पिछले तमाम लेक्चर्स, जी हाँ, पिछले तमाम लेक्चर्स आपको PDF नोट्स के साथ डिलीवर कर दिए जाएंगे। चूँकि हमारी क्लासेस रिकॉर्डेड होती हैं तो आप किसी भी वक्त इन क्लासेस को अटेंड कर सकते हैं और PDF नोट्स को एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर एक और चीज़ आपने याद रखनी है कि न सिर्फ वीडियो लेक्चर्स बल्कि साथ साथ PDF नोट्स के साथ 2021-22 में जो एग्ज़ाम्स कंडक्ट किए गए थे VU की जानिब से डेली बेसिस पर 20 सवालात वो आपसे शेयर किए जाएंगे, क्योंकि आपको याद होगा कि सन 2021-22 के अंदर जो बच्चा भी हमारी बैच से एग्ज़ाम दे के आता था, टेस्ट दे के आता था, तो हम उनसे क्वेश्चंस पूछ लेते थे और इस तरह करते करते हमने एक क्वेश्चंस बुक बना ली है और उस क्वेश्चंस बुक में से हम डेली 20 सवालात अपने जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, जो ग्रुप का हिस्सा हैं, उनको हम डिलीवर कर देते हैं ताकि वो पास्ट एग्ज़ाम से भी तैयारी करते चले जाएं। अब चूँकि FIA की जानिब से अब तक ऑफिशियल सिलेबस अनाउंस नहीं किया गया, तो हमने जनरल तैयारी करनी है। तो जनरल तैयारी के अंदर यही 8 सब्जेक्ट्स शामिल होते हैं जो कि अभी मैंने आपको बताए, जिनमें पाकिस्तान स्टडीज़, इस्लामिक स्टडीज़, जनरल साइंस, इंग्लिश, जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स, कंप्यूटर एसेंशियल्स और बेसिक मैथ्स होती है। अब इन्हीं 8 सब्जेक्ट से रिलेटेड आपसे सवालात पूछे जाएंगे। तो पाकिस्तान स्टडीज़ को हमने 3 सेक्शंस में डिवाइड किया हुआ है और वो 3 सेक्शंस कौन कौन से हैं? प्री पार्टीशन हिस्ट्री, पोस्ट पार्टीशन हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी ऑफ पाकिस्तान। अब अगर आप ये 3 सेक्शंस अच्छी तरह से पढ़ लेते हैं तो कोई भी सवाल आपसे पूछा जाए तो पाकिस्तान स्टडीज़ के सेक्शन से आप बखूबी इसका जवाब दे सकते हैं। ठीक है, फिर दूसरे नंबर पर हम इस्लामिक स्टडीज़ की बात कर लें तो इस्लामिक स्टडीज़ के आप जानते हैं कि 12 से 15 टॉपिक्स हैं। ठीक है, अगर आप वो मुकम्मल तौर पर पढ़ लेते हैं, न सिर्फ FIA बल्कि पाकिस्तान भर में जितने भी सरकारी नौकरियों के टेस्ट कंडक्ट किए जाते हैं, चाहे टेस्ट कंडक्ट करने वाला इदारा FPSC का हो, PPSC का हो, NTS का हो, OTS का हो, तो आपके इस्लामिक स्टडीज़ से ये सारे सवालात जी हाँ कवर हो जाते हैं। फिर इसी तरह हम जनरल साइंस की बात कर लें, फिर आगे चलकर जनरल नॉलेज की बात कर लें। ठीक है, तो इंशाल्लाह हर एक
سبجیکٹ بہت ڈیٹیل سے آپ کو پڑھایا جائے گا. ٹھیک ہے. اب جو ڈیوریشن ہے، جی ہاں، ایگزام سے پہلے ہم نے اس سیشن کو کیا کرنا ہے، وائنڈ اپ کرنا ہے. اور ہر اتوار کو ہم نے موک ٹیسٹ لینا ہے آپ لوگوں سے، یعنی پورا ہفتہ جو کچھ بھی ہم پڑھیں گے وہ آپ سے موک ٹیسٹ لے لیا جائے گا. تو بغیر دیر کیے آپ ہمارا سیشن جوائن کر سکتے ہیں. یاد رکھیے گا، آپ گوگل پر جائیں، سوشل میڈیا پر جائیں، اور دیگر اکیڈمیز کی جو فیسز ہیں ان کا بھی ایک دفعہ آپ جائزہ لے لیں. ٹھیک ہے. اور ان کے مٹیریل کو بھی آپ ایک دفعہ دیکھ لیں، ان کی جو سروسز ہیں ان کو بھی دیکھ لیں، اور ہماری سروسز کو بھی دیکھ لیں. تو پھر آپ خود سے ڈیسائیڈ کریں کہ آپ کو کون سی اکیڈمی جوائن کرنی ہے. ٹھیک ہے. اگر جن بچوں کو ہمارے ڈیمو لیکچرز دیکھنے ہیں تو ہمارے آفیشیل یوٹیوب چینل برہانس پریپریٹری اکیڈمی پر جو شروع کے 5 لیکچرز تھے پاکستان اسٹڈیز کے، ٹھیک ہے، وہ پورے مکمل طور پر اپلوڈ کر دیے گئے ہیں. میں انشاءاللہ لنک اس کا ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا. آپ ان لیکچرز کو دیکھیے، اس میں جو کانٹینٹ آپ کو ڈلیور کیا جا رہا ہے اس کو بھی ایک دفعہ دیکھیے. ٹھیک ہے. پھر آپ اس کے بعد یہ ڈیسیجن لے سکتے ہیں کہ آیا آپ کو یہ سیشن جوائن کرنا ہے یا نہیں کرنا. دوبارہ سے ریپیٹ کرتا چلوں، اس 1800 کی فیس کے اندر آپ کو ڈیلی ویڈیو لیکچر ڈلیور کیا جائے گا. ڈیلی ویڈیو لیکچر کے ساتھ ساتھ PDF نوٹس ڈلیور کیے جائیں گے. اور PDF نوٹس میں بھی جو کچھ بھی ہم ڈیلی بیسس پر پڑھا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے شارٹ نوٹس. جی ہاں، شارٹ نوٹس سے کیا مراد؟ فار ایگزامپل پاکستان اسٹڈیز میں آپ جانتے ہیں کہ تاریخ اور سال بہت زیادہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ان تاریخ اور سال کو یاد کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو ہم نے کیا کیا کہ ایک ڈیٹیل جو لیکچر آپ کو ڈلیور کیا، اس میں ہم نے بہت ڈیٹیل کے ساتھ اس ٹاپک کو پڑھ لیا. پورا ٹاپک آپ کو ڈیٹیل میں پڑھا دیا گیا. اب ساتھ ہی اس ڈیٹیلڈ لیکچر کے اندر سے جو امپورٹنٹ ایئر اور ڈیٹس ہیں کچھ انسیڈنٹس کے حوالے سے، تو اس کی ایک الگ فائل تیار کی جاتی ہے، وہ گروپ میں شیئر کر دی جاتی ہے. اور ساتھ ساتھ ڈیلی بیسس پر جو 20 سوالات جن کا میں نے ذکر کیا کہ پاسٹ ایگزام سے جو کہ پوچھے جا چکے ہیں، وہ بھی ڈلیور کیے جائیں گے. اور ڈیلی بیسس پر آپ کی جو ووکیبلری ہے اس کو اچھا کرنے کے لیے ہم ڈیلی بیسس پر 30 جو ورڈز ہیں وہ آپ کو ڈلیور کرتے ہیں. وہ کیوں ڈلیور کرتے ہیں؟ کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ووکیبلری ایک ایسی چیز ہے، ٹھیک ہے، جو کہ ایک دن میں تیار نہیں ہوتی. آپ ڈیلی بیسس پر 30 ورڈز یاد کرتے چلے جائیں گے. چلیں 30 بھی نہ کیے، آپ نے 20 کریں گے تو 20 کو اگر آپ ملٹیپلائی کریں 30 کے ساتھ تو کتنے ورڈز بنتے ہیں. اور ان ورڈز میں سے لازمی 2 4 5 6 8 ورڈز تو آپ کے ایگزام میں لازمی ہی پوچھے جائیں گے. اور یہ وہ ورڈز ہیں جو کہ پاسٹ ایگزامس میں پوچھے جا چکے ہیں اور آنے والے ایگزامس میں پوچھے جا سکتے ہیں. ایک اور جو فیچر ہے ہمارے PDF نوٹس کا، یاد رکھیے گا، یعنی جو ٹاپک بھی ہم پڑھیں گے اس ٹاپک سے ریلیٹڈ جو موسٹ امپورٹنٹ MCQs ہیں جو کہ پاسٹ ایگزامس میں آ چکے ہیں اور آنے والے ایگزامس میں آ سکتے ہیں، تو وہ بھی ہم نے اپنے ان PDF نوٹس کا اس کو حصہ بنا لیا ہے تاکہ آپ اس کو بھی پڑھتے چلے جائیں اور وہاں سے بھی کافی جو سوال ہیں وہ ریپیٹ ہو جائیں گے. تو دیر نہ کیجیے، یہ ایک سنہری موقع ہے. آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں ڈاؤن سائزنگ کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ پہلی اور آخری مرتبہ سمجھیں کہ اتنے لمبے عرصے کے بعد یہ نوکریاں آئی ہیں. اور اب یہ نوکریاں آئی ہیں تو آئندہ کوئی 8-10 سال کے بعد ہی دوبارہ اتنی بڑی تعداد میں نوکریاں آئیں گی. اور 8-10 سال کے بعد آپ کی ایج کہاں پر پہنچ چکی ہوگی اس کا آپ بخوبی جائزہ کر سکتے ہیں. تو ایڈمیشن کے لیے ابھی رابطہ کریں 031554099147 پر. ہم انشاءاللہ آپ کو ڈیٹیل بھی مزید دے دیں گے اس سیشن کے حوالے سے، اور یہ بھی بتائیں گے کہ کس طرح سے آپ اس کا حصہ بن سکتے ہیں، کس طرح سے آپ نے فیس پے کرنی ہے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ جلد ایک نئے ویڈیو لیکچر کے ساتھ. جب تک اپنا بہت خیال رکھے گا. اللہ حافظ.